गो। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने लज़्ज़त उन्वान को 3 हिस्सों में बांट कर आपको पढ़ाया और अल्लाह के फजल व करम से हमने इसको पाई तकमील तक पहुंचाने की पूरी कोशिश की। हिस्सा अव्वल में हमने लज़्ज़त की इब्तिदाई ज़िंदगी के बारे में पढ़ा। हिस्सा दोम में हमने लज़्ज़त की अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में पढ़ा और हिस्सा सोम में हमने लज़्ज़त की अज़दवाजी ज़िंदगी के बाद का हिस्सा जो है, जब उसने उसको खैरबाद किया तो वो पढ़ा हमने। और आज हम इसी उन्वान लज़्ज़त के कुछ अहम अल्फाज, नुकात और चंद सवालों की जांच करेंगे। प्यारे बच्चों, जो आपका ये लेसन मैंने लज़्ज़त के उन्वान से आपको समझाने की कोशिश की, इसमें आज हम लज़्ज़त की अज़दवाजी ज़िंदगी को खैरबाद करने के बाद का हिस्सा और इन नुकात के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि लज़्ज़त एक फितरी शायरा थी, इसलिए उनके कलाम में ज़ात पात, ऊंच नीच और गैर फितरी बंधुओं को तोड़ने और आला इंसानी कदरों को अपनाने की बात कही गई है। तो प्यारे बच्चों, आज का उन्वान जो है लज़्ज़त सबक की जांच, इसमें हमने, आप अपनी बहारिस्तानी उर्दू को खोलिए और लज़्ज़त का उन्वान जो है उस पर आप लास्ट में यानी पिछले हिस्से में देखिए, आपको वहां पे फरहंग लिखा हुआ है। तो फरहंग को खोलिए। तो प्यारे बच्चों, फरहंग को देखने के बाद पहला हमारा अल्फाज वहां पर है सोफी। सोफी जो है, इसको हम दूसरे माने में आपको समझाने के लिए ये कहेंगे कि इसका माने है परहेजगार यानी मुत्तकी। तो अब मैंने इसको अपने जुमले में भी इस्तेमाल किया है ताकि आपको आसान हो जाए। लज़्ज़त एक सूफी बुजुर्ग कश्मीरी आला रुतबे की फितरी शायरा थी। तो मेरे बच्चों, यहां पे आपको एक बात जरूरी कहूंगा, शायरा औरत के लिए लगता है और मर्द के लिए शायर। शायर शायरा यानी मुज़क्कर और मोनस। उसके बाद दूसरा लफ्ज वसूक है, जो कि आपकी किताब में दर्ज है। वसूक को हम आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जैसे जब भी हमारे स्कूल में कोई फंक्शन होती है तो हमारे जो मुकर्रीन हजरात होते हैं वो कहते हैं कि हम इस बात को वसूक के साथ कहेंगे। यानी वसूक मीन्स, वसूक का माने है एतमाद। चूंकि हम सबक पर ही जाएंगे, लज़्ज़त के बारे में ही हम बात करेंगे। कोई भी मौरिख तारीख लिखने वाला वसूक के साथ ये न कह सका कि लज़्ज़त का जन्म कब हुआ। तो मेरे ख्याल से आपको वसूक का माने समझ में आए होंगे। इस तरह से वस्त, वस्त माने दरमियान, दरमियान का हिस्सा। तो यहां पर हमने इसको इस्तेमाल किया है। मौरिखों की कयास आराई है, वो कयास करते हैं, किसी ने सही नहीं कहा कि लज़्ज़त का जन्म 14वीं सदी के वस्त में हुआ है, यानी 14वीं सदी के बीचों बीच हुआ है। इस तरह से रिवायत है। रिवायत, रिवायत का माने है हकायत। अब चूंकि रिवायत बन गई है, हर एक ये कहता है कि लैल सबर तो इसको तो सबर। तो जब भी हमने लज़्ज़त की बात कही, लज़्ज़त के कई वाक़ात
کشمیر کی لوک روایت کا آج بھی حصہ بن چکے ہیں. اس پہ وون تم مینڈا پکے یا بکرا لل کی قسمت میں وہی بٹا کٹھ مرتن یا ہونڈ للِ نلوٹ ژلنو زن. ضرب المثل. ضرب المثل وہ جملہ جو مثال کے طور پر دیا جاتا ہے، جیسے میں نے پہلے ہی کہا، وہ جملہ جو ہم مثال کے طور پر دیتے ہیں. اس پہ ون کہ ہونڈ مرتن یا کٹھ مرتن یا ہونڈ للِ نلوٹ ژلنو زن. تو اس ضرب المثل کو، اس کہاوت کو ہم نے استعمال کیا ہے لل دید کا بے ساختہ شعر. لل دید کا بے ساختہ شعر، بے ساختہ گو بناوٹ کے بغیر. مینڈا پکے یا بکرا لل کی قسمت میں وہی بٹا آج بھی ہمارے لیے ضرب المثل ہے. یعنی آج بھی ہمارے لیے یہ ایک کہاوت ہے جس جملے کو ہم بار بار استعمال کرتے ہیں. اس طرح بے ساختہ، بے ساختہ، بے سوچ، سوچ کے بغیر، یعنی بناوٹ کے بغیر. لل دید کی شاعری کے متعلق ہم کہیں گے لل دید کی شاعری بالکل بالکل بے ساختہ تھی. لل دید کی شاعری بے ساختہ ہے. بٹا، بار بار میں نے آپ کو کہا بٹا ایک قسم کا پتھر ہوتا ہے جو سبز رنگ کا ہوتا ہے، جس کو ہم گھر میں مسالہ پیسنے کے لیے رکھتے ہیں. تو اس کو میں نے یہاں پہ استعمال کیا ہے. لل دید کی شاعری بے ساختہ تھی، تو ہم نے کیا بٹا مسالہ پیسنے کا پتھر. لل دید کی ساسو ماں کھانا پروستے وقت ہمیشہ لل کے کھانے کے برتن میں بٹا رکھتی تھی. اس طرح سے متروک، ترک کیا ہوا، چھوڑا ہوا. لل دید کی زبان سے نکلے ہوئے بہت سے الفاظوں کو زمانے کی تبدیلی کی وجہ سے متروک کیا گیا. یہ کیونکہ زمانے میں اردو زبان میں بہت سی تبدیلی آ گئی، اس لیے لل دید کے منہ سے جو بھی الفاظ نکلے ہیں ان کو متروک کیا گیا. سنت، پرہیزگار. لل دید یا لالشوری یا لال عارفہ ایک فطری سنت خاتون تھی. اس طرح سے رشی. رشی کے معنی ہے عابد، پرہیزگار، جوگی، سادھو. یہ ہمارا کشمیر جو ہے، کشمیر صدیوں سے رشیوں، صوفیوں اور سنتوں کا مسکن یعنی مرکز رہا ہے. اب آخری سوال آج کے سبق کا پیارے بچوں، جس کو آپ ضروری یاد بھی کرو گے اور اس پہ پورا دھیان بھی دے دو گے، جو کہ اس پورے سبق کا لب لبا ہے، وہ یہ ہے لل دید کے کلام میں کیا بات کہی گئی. تو پیارے بچوں، کیونکہ آپ کو معلوم ہے لل دید ایک فطری شاعرہ تھی، اس لیے ان کے کلام واک میں اونچ نیچ اور ذات پات کے غیر فطری بندوں کو توڑنے اور اعلیٰ انسانی قدروں کو اپنانے کی تلقین کی گئی ہے. تو اسی کے ساتھ آج کا یہ لل دید کا عنوان جو ہے یہ پائے تکمیل تک پہنچتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. انشاءاللہ اب ہم دوسرے لیسن کی تیاری کریں گے اور اس کو یاد کریں گے اور پڑھانے کی کوشش کریں گے.